یا رسول اللہ کرم ہو یا رسول اللہ، یا رسول اللہ کرم ہو یا رسول اللہ، غم کا مارا ہوں بے سہارا ہوں یا رسول اللہ، غم کا مارا ہوں بے سہارا ہوں یا رسول اللہ، غم کا مارا ہوں بے سہارا ہوں یا رسول اللہ۔ حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، حضور میں نعرہ تکبیر، نعرہ رسالہ، علماء اہل سنت، فرزند مفتی اعظم کا نعرہ تکبیر۔ निकाह जो जेको कार्यक्रम है ये मारे व्यवस्थित पहलो पाण ॿुधवा थी वञो त माशाअल्लाह آپ سے ہے، میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری બહાર આપ સે જે એકતા જાગૃત પ્રતીક સમાન સુમરી ડાડી જો સ્થાનક અને સુમરા સમાજ નો સમૂહ લગ્ન में અહીં ઉપસ્થિત થયો તે બદલ સમગ્ર કચ્છ સુમરા સમાજ વતીથી આવાજો બાર અભિનંદન કર્યા તો શુક્રગુજાર કર્યા તો અને અલ્લાહ જી બારગાહ में दुआ કર્યા તો या रब्बल आलमीन ए बाबा मुफ्ती कच्छ जो असांजे दुआ इन्ही जी दुआ जी फैज है अल्लाह ताला असांजे कर्म कहे जो असांजी समूह साजी ही नव समी साजी जो आगाज थी रहियो है जो अज जे इन्ही दूल्हा 30 दूल्हे जी जो निकाह थी रही है 331 दूल्हा जो इन स्थल मथे निकाह थी हुई। शरीयत मुस्तफा के मुताबिक ऐं महर अदा कया 3800 रुपया रोकड़ा जी एवज़ वकील हाजी हसन फिर मुवक्कल रुखसाना बानू मुबारक दीदी ने हाजी घरनी पुत्री के आंजे हक निकाह में बख्शेगा ऐं जनाब मोहम्मद ऐं आंजे हक निकाह में रुखसाना बानू के कबूल किया अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। भाई वो सम्मान पत्र अखिल कच्छ सुमरा समाज का प्रमुख सुमरा हाजी अलामा भूंगर इन्हीं जो सम्मान करेंगे तीनों मरहूम कुंभार दाऊद हाजी रमदान उर्फे दालाबा परिवार माताना मठ तरफ थी इन जो सम्मान करे जिम्मेदार तीनों तो सम्मान करेंगा कुंभार उस्मान अली मोहम्मद रामपुरा बड़ा कुंभार उस्मान अली मोहम्मद रामपुरा बड़ा। ये सम्मान पत्र है सुमरा उस्मान हाजी खान प्रमुख समूह लगन समिति यानी जो सम्मान करे जिम्मेदार तीनों मरहूम कुंभार दाऊद हाजी रमदान दालाबा परिवार तरफ थी कुंभार हाजी जो दाऊद बाजू छोकरो है जनी जो सम्मान कईंदो। میری تو ہستی ہی کیا ہے میرے غریب نواز یا رسول اللہ، میری تو ہستی ہی کیا ہے میرے غریب نواز، جو مل رہا ہے مجھے سادہ پیار آپ سے ہے، جو مل رہا ہے مجھے سادہ پیار آپ سے ہے۔